बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तेरे भाई उम्मीद करता हूँ सब बेखिरियात होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। दोस्तों, मोहम्मद खलील डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। तो मेरे प्यारे भी आज दिन हफ्ते का और आज आप दोस्तों को एक छोटी सी लाड़ दिखाने वाला हूँ जो दो सीज़न 2024 कुर्बानी का लगाना चाहते हैं। उनके लिए एक सस्ती सी लाड़ भी है और गरीब भाई भी ख़रीदारी करे और अमीर भाई भी ख़रीदारी करे। ना कोई 40 की लाट है, ना मेरे प्यारे भी 50 की लाट है, सिर्फ़ और सिर्फ 10 बकरों की लाट है। अगर आप दोस्त सीज़न लगाना चाहते हैं सीज़न भी लगा सकते हैं, या अगर आप दोस्त अपनी कुर्बानी की लेना चाहते हैं, खुद बकरों को पालेंगे तो इसमें आपको सवाब मिलेगा और इसमें आप दोस्तों का फ़ायदा है। और पाकिस्तान में मेरे प्यारे भी आप किसी भी कोने पर चले जाएँ, जो मैं आज रेट देने वाला हूँ ना, अगर किसी भी गोट फार्म वाले ने आपको रेट दिया तो ये सारे बकरे आपको मैंने फ्री देने हैं। आज मैंने ये 50 बकरों की लाट में से 10 बकरे निकाले हैं। अगर आप दोस्त इनके ऊपर अच्छी मेहनत करेंगे, ये वाले बकरे 3 मन से लेकर अल्लाह के हुक्म से 5 मन तक चले जाएंगे। और आज की मेरी सफ़र आपने फ़ायदा भी उठाना है। वीडियो आपको बाइक कैमरा दिखाऊंगा और इनका रेट भी होगा और इनका क्या मुनाफा है, और घर बैठे अल्लाह के हुक्म से आप 10 लाख रुपये में कैसे कमाएंगे वो इस वीडियो के अंदर पूरी मालूमात होगी। अगर आप दोस्त वीडियो हमारी पूरी देखेंगे, आप देखते हैं वीडियो अधूरी ना, उसमें आप मालूमात लेते हैं और मेरे प्यारे बिन आपको सीखने को मिलता है। और मैं जब भी वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ ना, ये मेरा प्यारा बेटा रऊफ भाग अस्सलाम वालेकुम। अगर वीडियो को लाइक करें, अगर सस्ती ऑफर है। चलो ठीक है, अभी आज रऊफ की भी आपको एक ऑफ़र दे रहा हूँ, ठीक है। वीडियो आपको बाइक कैमरे दिखाता हूँ। अगर ये बकरे करवाना चाहते हैं मेरे प्यारे भी कार्गो, या अगर आप मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, रब्ता नंबर मेरे सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन के ऊपर दिए हुए हैं, तो आप रब्ता कर लें। ये तो सैंपल के तौर पे आपको 10 बकरे दिखा रहा हूँ। अगर आप मेरे फार्म पे आके बच्चों वाली बकरियाँ लेना चाहते हैं, गब्बन बकरियाँ लेना चाहते हैं, मुंदरे छतरे लेना चाहते हैं, या 24 वाला बकरे और भी लेना चाहते हैं, इधर मेरे पास सैकड़ों की तादाद में माल खड़ा हुआ है। आपका मेरे प्यारे भी जब दिल करे आप आ जाएं। अल्लाह के हुक्म से चीज़ें भी अच्छी और मेरे प्यारे भी रेट भी सस्ता। माशाल्लाह से ये है मेरे प्यारे भाई कैमरे की वीडियो। और ये है कुल टोटल 10 बकरे। इसमें 2 बकरे मैंने गुलाबी डाले हैं और बाकी माशाल्लाह से नागरा, बीतल और अबलक प्रिंट के अंदर हैं। हर बकरा मेरे प्यारे भाई वज़न नहीं करता। आज मैंने अच्छी क्वालिटी के बकरे निकाले हैं। अगर आप इनके ऊपर मेहनत करेंगे, जब अपनी कुर्बानी के लिए तैयार करेंगे, तो ये अल्लाह के हुक्म से बकरे नहीं बछड़े बनेंगे। और जिस भाई ने लेनी हो, जिसका भाई का पहले बयाना टोकन हैगा, ये लाट आपको मिल जाएगी। ऐसी ऑफ़र, ऐसा रेट मैं आपको रिकमेंड करता हूँ, आपको बार बार नहीं मिलेगा। और प्राइस मेरे प्यारे भाई लाट की होगी। आपको सारे बकरे जब तरतीब के हिसाब से मैंने एक एक करके दिखाने हैं, आपको 1 बकरा भी दूंगा, 2 भी दूंगा, 5 भी दूंगा, लेकिन जो लाड़ की प्राइस होगी ना वो आपको मुनासिब देंगे। अगर चुन के 2, 4, 5 लेंगे, उनका ज़ाहिरी बात है मेरे प्यारे भाई रेट ज़्यादा देंगे। अगर लाड़ में ख़रीदारी करेंगे उसमें आप दोस्तों का फ़ायदा होगा। कम से कम जो छोटा बकरा ना वो मेरे प्यारे भाई 7 महीने का है, और ज़्यादा से ज़्यादा जो 8 माह के बकरे हैं। अगर आप सीज़न लगाना चाहते हैं कुर्बानी पे, अल्लाह के हुक्म से 2 दांतों के और ज़्यादा से 4 दांत हो सकते हैं, लेकिन 6 दांत कोई बकरा नहीं होगा। अच्छी क्वालिटी के बकरे हैं और बेहतरीन मैंने लाड़ निकाली छोटी सी, क्योंकि हर बंदा मेरे प्यारे भी 40-50 बकरा ख़रीदारी नहीं कर सकता। आप इसमें चेक कर लें, कोई बकरा बीमार होगा, कोई नुक्स वाला होगा, कोई ये वाला होगा, आप मेरे फार्म में भी आके चेक करें, वो मेरा होगा, उस चीज़ के मैं आपको डबल पैसे दूंगा। अच्छा, आप दोस्तों को एक मैं सहूलत दे देता हूँ। अगर आप ये बकरे करवाना चाहते हैं कार्गो, जैसे 10 बकरे ना आप 20 से 30 हज़ार पर टोकन के तौर पर भेजना है। बाकी जब आपको शहर में माल मिलेगा ना, आप बाकी पेमेंट आपने गाड़ी वाले को दे देनी है। ये आप दोस्तों के लिए ठीक है। आप सारी पेमेंट नहीं भेजनी, सिर्फ बयाना टोकन भेज देना, बाकी पेमेंट आप अपने शहर में दे सकते हैं, या बयाना टोकन लगवा के आप मेरे फार्म पे भी आ सकते हैं। और इनकी जो आते हैं मेरे प्यारे भाई रेट की तरफ, रेट बिल्कुल फाइनल होगा। बारगेनिंग मेरे प्यारे भाई बिल्कुल भी नहीं होगी। खलील कोट फार्म पे एक खासियत है, रेट फाइनल दूंगा, चीज़ें अच्छी होती हैं और मेरे प्यारे भाई रेट सस्ता होता है। इनकी जो फाइनल कीमत है 2,80,000 रुपये का। आपको फ़ी बकरा मैं दे रहा हूँ 28,000 रुपये का। अच्छा, आप मेरे फार्म पे आके 15,000 रुपये वाला बकरा लेना चाहते हैं, वो भी आपको मिल जाएगा। अगर आप 20 वाला लेना चाहते हैं, वो भी आपको मिलेगा। लेकिन अगर आप सीज़ा लगाना चाहते हैं, अगर टैडी दोगला माल लेंगे, आपकी मेहनत भी ज़ाया होगी। अगर आपका 50-60 बकरा लेने का माइंड है, आप 10 बकरे पाल लें अच्छी क्वालिटी के, वो आपको 50 से भी जो ना ज़्यादा मुनाफा देंगे। अगर कोई अच्छी नस्ल का बकरा होगा, आपकी जगह पे ठहरा होगा ना, तो दोस्त यार वगैरह भी देखने के वो भी वाकई तारीफ करेंगे, कोई मेरे प्यारे भाई अच्छी नस्ल के जानवर हैं। अगर आप फार्मिंग करना चाहते हैं, अच्छी और सस्ती खरीदारी करना चाहते हैं, माल लेना ना लेना नसीब की बात है। अगर आप दोस्तों डेरा गाजी खान में आना है तो एक बार खलील गुड फार्म पे विजिट जरूर करना है। या फार्मिंग करना चाहते हैं तो बड़ी मेहरबानी करके आप हमसे मशवरा ले लिया करें। खलील भैया आपको इनकी खुराक के बारे में बताएंगे, इनकी वैक्सीन के बारे में बताएंगे,
اور ہمارا تو بکریوں کا کام دادا پر دادا سے ہے۔ اگر آپ کو اچھا مشورہ دیں گے آپ کا فارم کامیاب ہوگا، اس میں ہمیں بھی فائدہ ہے اور آپ دوستوں کا فائدہ ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی میں آپ کو سارے بکرے کے کر کے دکھاتا ہوں۔ اگر آپ کو 28,000 روپے کا دے رہا ہوں، آپ 10,000 نہیں 12,000 روپے خرچ لگائیں، تقریباً ابھی آپ کو پتہ ہے 8 ماہ یا 9 یا 10 ماہ پڑے ہوئے ہیں، تو آپ کم سے کم بھی یہ والا بکرا لاکھ سے اوپر سیل کریں گے۔ جتنی آپ کو میرے پیارے بھائی دن بدن مہنگائی ہوتی جا رہی ہے نا، ان کے ریٹ بھی آٹومیٹک بڑھتے جا رہے ہیں۔ تو آئیں آپ کو سارے بکرے ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں تاکہ ویڈیو بھی زیادہ نہ بنے اور آپ دوستوں کا ٹائم بھی زیادہ نہ لیں اور آپ دوستوں کو ویڈیو دیکھنے کا مزہ بھی۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پیارے بھی میں بھی آپ کو ایک ایک کر کے بکرے دکھاتا ہوں۔ آپ اس بکرے کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں، یہ نمبر 1 پیارا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ صرف میرے پیارے بھائی یہ اچھا ہے، سارے کوالٹی میں 1 نمبر ہے۔ اگر بکرے اچھے لگیں، ریٹ اچھا لگے تو یار کمنٹ میں آپ نے اپنی رائے لازمی دینی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ نمبر 1 پہ بکرا ہے۔ ابھی میں آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں اور یہ میرے پیارے بھی کوالٹی چیک کر لیں، ڈبل ہڈی کا بچہ ہے، لے جائے اس کو، یہ 1 نمبر پیارا ہے۔ دوسری سائڈ بھی دکھا اسماعیل بھائی، یہ چیک کر لیں، ٹھیک ہے میرے پیارے بھی آپ 2 نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرے پیارے بھائی ماشاءاللہ نمبر آ رہا ہے 2 کے اوپر بکرا ہے۔ اس بکرے کی بھی کوالٹی آپ چیک کریں، ناگرا بیتل میں اکیلا لینا چاہتے ہیں آپ کو 35,000 روپے کا بھی کوئی نہیں دے گا، صرف خلیل گوڈ فارم پہ آپ کو آفر ہے۔ یہ 2 نمبر پہ ہے۔ ابھی میں آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں، ویڈیو جلدی سے ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں لیکن کوالٹی سارے ڈبل ہڈی کے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ 2 نمبر پہ ہے، لیجیے اس کو۔ اور یہ نمبر آ رہا ہے 3 کے اوپر بکرا۔ اس بکرے کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں، چپے اس کے سینگ ہے چھوٹے چھوٹے اور طوطے کی طرح ان کے فیس ہے۔ ابھی سے آپ دیکھیں کھیرے بچے ہیں، لیکن جب آپ محنت کریں گے نا تو میں نے پہلے بتایا آپ کو پتہ چلے گا کوئی آپ نے چیز لی ہے۔ یہ 3 نمبر بکرا آ رہا ہے۔ ابھی میں آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ نمبر آ رہا ہے ماشاءاللہ 4 کے اوپر بکرا۔ اس کا بھی آپ سینہ آپ چیک کریں، جیسے ببر، مطلب یہ چیک کر لیں آپ۔ ابھی سے آپ اس کے دیکھیں کھیرا بچہ، ڈبل ہڈی کی پہچان، یہ آگے سے اس کا سینہ ہوتا ہے اور آپ فیس چیک کریں۔ یہ ناگرا بیتل میں نمبر آ رہا ہے 4 کے اوپر۔ ابھی میں آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں، لے جی یار اس کو۔ اور یہ نمبر آ رہا ہے میرے پیارے بھی 5 کے اوپر بکرا، ٹھیک ہے۔ اس کا بھی کلر آپ چیک کریں اور ساڑھے بڑے سائز کے آپ اس بکرے کی دم ابھی سے آپ چیک کریں اور فیس آپ کو قریب سے دکھاتا ہوں، چھوٹے چھوٹے اس کے سینگ ہے اور طوطا فیس ہے۔ یہ 5 نمبر پہ ہے۔ ابھی میں آپ کو 6 نمبر دکھاتا ہوں، لے جی اس کو۔ اور یہ نمبر آ رہا ہے میرے پیارے بھائی 6 کے اوپر بکرا۔ یہ بھی ابلک پرنٹ کے اندر ہے، جو پہلے 5 نمبر دکھا رہا اور یہ 6 نمبر آپس میں بھائی ہیں، ٹھیک ہے، دونوں بکرے۔ یہ آپ کو میں اس کا بھی فیس قریب سے دکھا دیتا ہوں۔ یہ نمبر آ رہا ہے 6 کے اوپر۔ ابھی میں آپ کو 7 نمبر دکھاتا ہوں، لے جی اس کو۔ اور یہ ناگرا بیتل آ رہا ہے نمبر میرے پیارے بھائی 7 کے اوپر۔ آپ اس کا بھی کلر آپ چیک کریں، ہائٹ لمبائی بالکل بڑے سائز کے اور سارے کوالٹی میں 1 نمبر ہے، لے جی اس کے 7 نمبر پیارے۔ اور یہ نمبر آ رہا ہے 8 کے اوپر بکرا، ابلک پرنٹ کے اندر ہے لیکن چھوٹا ہے، لیکن آپ اس کی ٹانگیں چیک کریں اور فیس بالکل خوبصورت پرنٹ کے اندر ہے۔ یہ 8 نمبر پہ ابھی آپ کو 9 نمبر دکھاتا ہوں، لے جی اس کو۔ اور یہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہا ہے 9 کے اوپر بکرا۔ اگر آپ محمد پور منڈی، راجن پور منڈی یا دوسرے فارموں پر ریٹ چیک کریں، کم سے کم 40,000 روپے کا بھی آپ کو نہیں دیں گے اور کوالٹی آپ پیور گلابی کی پہچان ہی ہوتی ہے۔ یہ 9 نمبر پیارا، یہ شوقیہ 2 ڈالر راجن پوری، لے جی اس کو۔ اور یہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہا ہے 10 کے اوپر بکرا۔ یہ اصل جو گلاب بھی اتنا چھوٹے سینگ ہوتے ہیں اور طوطا فیس کی یہ پہچان ہوتی ہے۔ یہ 10 نمبر پہ ہے۔ ابھی پوری لاٹ میں آپ کو ایک ساتھ دکھاتا ہوں۔ اچھا میرے پیارے بھی میں ابھی آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا کے گھاس وغیرہ بھی کھلا کے دکھاتا ہوں، دوبارہ بھی ریٹ بتاتا ہوں۔ یہ 2,80,000 روپے کی پوری لاٹ دیں گے اور ویڈیو کہنے میری آپ سے بار بار ایک ریکویسٹ ہے، آپ دوست بکرے لے یا نہ لیں باقی مرضی ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ ہی ہماری ویڈیو واٹس ایپ فیس بک پہ آپ نے دل کھول کر لائک کمنٹ شیئر کرنا ہے۔ آپ کے شیئر سے کیا ہوگا کسی دوست کا شوق بڑھ جائے۔ اپنے بھائی خلیل کو دیجیے اجازت، اوکے میرے پیارے بھی، اللہ حافظ، دل کھول کر لائک کمنٹ شیئر کرنا ہے۔